बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आवाज़ हक़ के साथ मैं हूँ शाकिर अहमद मज़ीद और एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। आज की वीडियो में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले तो अवैस भाई से ये जानने की कोशिश करेंगे कि आज के दौर में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को सुनना कैसा है, और दूसरे नंबर पे वो जो हमारे दीनी जो उलमा हैं, उनके जो बुज़ुर्ग थे जिनको इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब कहते हैं कि बाबे तशय्युई कोई नहीं है, इस मुतालिक बातचीत करेंगे। सबसे पहले अवैस भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अवैस भाई मुझे ये बताइएगा कि ये जो इंजीनियर साहब कहते हैं कि बाबे तशय्युई कोई नहीं है, यानी कि उन लोगों के बारे में ये कह रहे होते हैं दीन के हवाले से बड़ी खिदमत हमें देखने को मिलती है, चाहे वो किताबों की सूरत में मिले। तो मुझे ये बताएं कि ये इंजीनियर मिर्ज़ा जो है ये इस तरह की बात करते हैं बाबे तशय्युई कोई नहीं है, इस मुतालिक आपका क्या कहना है, क्या राय आपकी, क्या इस तरह कहना ठीक है या नहीं? बुज़ुर्ग होते हैं, औलिया अल्लाह होते हैं, उनको उनके कलाबे अल्लाह से मिलाने लग जाते हैं जी, शिर्क करने लग जाते हैं। इमरान खान ने जाकर एक की कब्र पे सजदा कर दिया, वो भी गलत करते हैं, ऐसे सही तो नहीं करते ना, शिर्क करते हैं। लेकिन साथ में ये भी है कि अब ये है ना कि अगर किसी के बाप ने कोई गलती की है या किसी की औलाद ने कोई गलती की है, इसकी वजह से बाप तो गलत नहीं हो जाता जी। तो ये कोई अजीब सी कंट्रोवर्शियल सी सिचुएशन हो जाती है। अब हज़रत अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह ने दीन के लिए इतना बड़ा काम किया है, उन्होंने तो लोगों को शिर्क से रोका है, लोग उन्हीं की कब्रों को पूजने लगे। अब हम ये नहीं कह सकते कि हज़रत अली हजवेरी को शायद, हज़रत अली हजवेरी अल्लाह ने इतना बड़ा उनसे काम लिया, उनकी एक रिस्पेक्ट है, उनकी मर्तबा है, उनकी गुस्ताखी आपने नहीं करनी, लेकिन आपने एक रिस्पेक्टेबल तरीके से लोगों को शिर्क से बचाना है, उनकी कब्र का तवाफ़ करने से बचाना है, उनकी कब्र को पूजने से बचाना है। इसी तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को नौज़ुबिल्लाह ईसाइयों ने अल्लाह का बेटा करार दे दिया, नौज़ुबिल्लाह सुम्मा नौज़ुबिल्लाह। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया कबुरत कलिमतन तखरुजु मिन अफ़वाहिम, के जो लोग कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं और वो तो नौज़ुबिल्लाह अल्लाह को गाली देते हैं। अब इसका ये मतलब नहीं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम गलत है, हम ये तो नहीं कह सकते नौज़ुबिल्लाह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में ऐसे अल्फाज जैसे वो कहता है इंजीनियर मिर्ज़ा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का मुकाम और मर्तबा बहुत ही बुलंद है और रहेगा। उनको फॉलो करने वाले गलत होंगे, फॉलोअर्स को हम गलत कहेंगे, उनको काफिर कहेंगे, उनको मुशरिक कहेंगे, उनके ऊपर आप फतवे लगाएंगे जी। अगर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने गुनाह किया, शिर्क के बाद जो सबसे बड़ा गुनाह है हम जिन्स परस्ती, वो वाली हरकत की, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम वो अलैहिस्सलाम ही रहेंगे, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का मुकाम वही रहेगा, उनका मर्तबा वही रहेगा, अल्लाह के नबी रहेंगे, वो गलत नहीं हो जाते उनकी कौम। इसलिए शिर्क से रोकना है, लेकिन तरीके से रोकना है। ईसाइयों को शिर्क से रोकने के लिए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बुरा नहीं कहना, जो शिर्क करते हैं उनको अल्लाह का बेटा कहते हैं, उनको गलत कहना है। इसी तरह बुजुर्गों को पूजने वालों को गलत कहना है, और अगर कोई बुजुर्ग जिसने अच्छा काम किया है उसको गलत नहीं कह देना उनके फॉलोअर्स की वजह से। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अगर इंजीनियर मिर्जा का बेटा कल कोई गलत हरकत करता है तो मैं ये कहूँ कि इंजीनियर मिर्जा बुरा था, ऐसे नहीं है। बैलेंस तरतीब से करना चाहिए। इंजीनियर मिर्जा को अल्लाह ताला ने इंफॉर्मेशन इतनी दी है, अल्लाह ताला से दुआ है कि वो उसके हलक से भी उतर जाए, वो इल्म बन जाए, मालूमात ना रहे। और इल्म वो होता है जिसके ऊपर आप अमल करते हैं। मेरे आप सबसे पहले ये दुआ मेरे अपने लिए है कि अल्लाह ताला मुझे तौफीक दे कि जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास है मैं उस पर अमल करूं, वो मालूमात से इल्म बन जाए। और ये दुआ इंजीनियर मिर्जा के लिए भी मेरी है। तो जो तकब्बुर वाला मामला उसके अंदर बहुत ज़्यादा आ गया है और मुखालफत में हद से बढ़ जाता है कि सब कुछ ही गलत कहने लग जाता है, ये बिल्कुल गलत है। बैलेंस्ड अप्रोच होनी चाहिए। उलमा औलिया अगर किसी ने शिर्क की तरफ दावत दी है या अपनी पूजा की तरफ बुलाया है तो वो आलिम भी नहीं है जी, वो तो औलिया है ही नहीं, वो वलीउल्लाह है ही नहीं। तो फिर आप उसको इंसल्ट करें या उसे बुरा भला कहें, हमें आपसे कोई एतराज नहीं है। लेकिन अगर आप किसी तौहीद परस्त को, सिर्फ अल्लाह को पूजने वाले को आप बुरा भला कह दें इस वजह से कि उसके फॉलोअर्स बुरा करते हैं, तो ये आपकी गलती है। तो ये डिपेंड करता है कि वो किस सिचुएशन में किसको कह रहा है। इसलिए ये मैं इस पर बात नहीं करना चाह रहा था, लेकिन क्योंकि डिपेंड करता है। अगर किसी ने शिर्क की तरफ दावत दी है तो हम उसे कहेंगे गलत है, तू तो चाहे कोई नहीं। लेकिन अगर किसी ने खुद शिर्क की तरफ दावत नहीं दी, खुद अहले हक की राय, लोग उसको फॉलो करने लगे, पूजा कर कि अगर उन्होंने तौहीद की दावत दी है और खैर का काम अल्लाह ने उनसे लिया है, तो फिर
پھر ان کی عزت کرنا ان کے بنتا مطابق ہے. انجینئر دور میں آج کے دور میں انجینئر مرزا کو سننا کیسا ہے؟ اگر کوئی بندہ سنتا ہے میں تو یہ سجیسٹ کروں گا, پہلے بھی لوگوں نے یہ سوال کیا کہ انجینئر مرزا صاحب نے اچھے طریقے سے اچھی انٹینشن سے شروع کیا ہوگا دین کا کام, لیکن اکثر جو ہے نا وہ نیکی کا اور علم کا تکبر آ جاتا ہے, جو مجھے تو بہت نظر آ رہا ہے ان کے اندر. تو اس لیے اسی وجہ سے انہوں نے امام مہدی کو بھی ریجیکٹ کر دیا, خوابوں کی حقیقت کو بھی ریجیکٹ کر دیا, اور بالکل ایک بڑی بدتمیزی کی انہوں نے محمد قاسم بن نبی کریم کے بارے میں. تو اسی طرح وہ نوپور شرما کا جو معاملہ تھا, اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کی تھی, تو انہوں نے بھی غلط سائڈ اس وقت میں بھی لی. اسی طرح جو سیلاب جب آیا تھا, تو اللہ کا قرآن بار بار یہ کہتا ہے کہ جو سیلاب ہے سیل الارم ہے یمن میں, جو قوم سبا میں سیلاب آیا تھا, اللہ یہ کہتا ہے کہ وہ ہمارا عذاب. اسی طرح اللہ تعالیٰ کہتا ہے وما اصابکم بمصیبۃ فبما کسبت ایدیکم, تمہارے اوپر جو اجتماعی مصیبتیں پریشانیاں آتی ہیں یا انفرادی آتی ہیں, وہ سارے کے سارے تمہارے اعمال کی وجہ سے ہوتے ہیں. لیکن انجینئر صاحب نے کہا نہیں, ڈیم ہم نے نہیں بنائے تھے, اس وجہ سے ہوا ہے, ہماری پلاننگ صحیح نہیں تھی, اللہ پہ نہ ڈالو. اس طرح کی بات انہوں نے کر دی. تو یہ انفارمیشن ان کی اکثر ٹھیک ہوتی ہے, حدیث بھی وہ کوٹ کر دیتے ہیں, سب کچھ ہوتا ہے. مجھے بھی کبھی کوئی حدیث نہ مل رہی ہو تو میں ان کی ویڈیو سے نکال لیتا ہوں, لیکن وہ جو اس کے اوپر پوائنٹ آف ویو بلڈ کرتے ہیں نا, وہ اکثر بڑا تکبرانہ ہوتا ہے. اور اس طرح کے میٹر میں جو اجتہادی میٹر ہوتے ہیں, جو کرنٹ سچویشن کے حساب سے ہوتے ہیں, اس میں بندے کا پتہ چلتا ہے کہ جیسے یہ سیلاب کو اللہ سے منسوب کرنے کے بجائے انہوں نے ڈیموں سے منسوب کر دیا. نوپور شرما کے معاملے میں انہوں نے مطلب ایک بجائے اس کے کہ رسول اللہ کی عزت اور ناموس کی بات کرتے, انہوں نے یہ الفاظ میں نے سنے ہیں کہ کیونکہ اس مسلمان نے اس کی گستاخی کی تھی لہذا اس نے بھی کر. یار ٹھیک ہے, مطلب میں نے مان لیا کہ وہ مسلمان کو نہیں کوئی ایسی بات کرنی چاہیے تھی. اول تو مجھے توفیق ہی نہیں ہوئی, ہمت ہی نہیں ہوئی کہ میں وہ بات سنتا, نوپور شرما والی ویڈیو دیکھتا. لیکن بہرحال اگر کسی نے رسول اللہ کی گستاخی کر دی ہے تو آپ کو گستاخ کے بارے میں بات کرنی چاہیے, اور گستاخ کی مخالفت ہی کرنی چاہیے. یہ نہیں کہنا چاہیے کیونکہ اس نے کی تھی تو اس نے بھی کر دی, تو یہ تو آپ نے ہندو والے کے سائڈ لے لی, نعوذ باللہ. تو یہ اس طرح کے عجیب عجیب حرکتیں کرتا رہتا ہے. تو میں یہ سجیسٹ کروں گا کہ آپ نے دین سیکھنا ہے نا, تو ڈاکٹر رسالہ احمد کی ویڈیوز دیکھیں نا, ان سے سیکھیے. لازمی آپ نے انجینئر مرزا کی سننی ہے. انجینئر مرزا سے لوگ اکثر نا وہ ان کے وہ ڈیبیٹنگ جو ٹاپکس ہوتے ہیں, کنٹروورشل ٹاپکس ہوتے ہیں, وہ شوق سے سنتے ہیں لوگ, بجائے اس کے کہ دین سے سیکھیں. تو یہی تو کام تو بغداد والے بھی کر رہے تھے, مناظرے کر رہے تھے, اور وہ آپس میں منطق کی بحثیں کر رہے تھے کہ اونٹ جو ہے سوئی کے نکے میں سے گزر سکتا ہے کہ نہیں گزر سکتا. تو لاکو خان نے آ کر پھر انہی کے وہیں پہ سر قلم کر کے مینار بنا دیے تھے کھوپڑیوں کے. بہت شکریہ. تو یہ بلا وجہ کی بحث مباحثے کے بجائے نا دین پہ عمل کرنے کی کوشش کریں. دوسروں کو برا کرنے سے بہتر ہے کہ آپ خیر کی بات میں سب کو شامل کریں. میں یہ شرک برا ہے, بدعت بری ہے, قبروں پہ جانا ان سے مانگنا برا ہے, قبروں پہ جا کر قبروں والوں کے لیے دعا کرنا اچھا ہے, لیکن قبر والے سے مانگنا, قبر کا طواف کرنا, قبر والے سے ایکسپیکٹ کرنا, یہ سب شرک ہے, برا ہے. تو آپ لوگوں کو خیر کی طرف بلائیں, دین کی طرف جوڑیں بجائے دین سے توڑنے کے, وہ زیادہ بہتر ہے. ہاں جو شرک ہے اسپیسیفک آپ نے وہ برا بھی کہنا ہے, اس کا رستہ بھی روکنا ہے, لیکن جنیرک ہو کر عوام میں فتنے والی بات نہیں پھیلانی چاہیے. خام خواہی ہر ایک کو برا کہہ دینا بھی صحیح نہیں ہے. خیر کی بات زیادہ ہونی چاہیے. ہاں برائی سے آپ روکیں, ضرور روکیں, لیکن ایسے طریقے سے جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی بتایا کہ وَجَادِلْهُمْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ, اچھے طریقے سے کرنی چاہیے, اس طرح نہیں کرنا چاہیے جیسے انجینئر صاحب کرتے ہیں. بہتر ہے آپ نے دین سیکھنا ہے تو ڈاکٹر اسرار احمد سے سیکھیں. بہت شکریہ ویسے آپ نے اپنا قیمتی وقت اور قیمتی رائے دی. انشاءاللہ اگلی بار بھی کسی نئے مہمان کے ساتھ, کسی نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نے نگہبان. پاکستان.